एपिसोड 12। जी बेटा, नूरपुर गांव तो बहुत हसीन है। लोग दूर दूर से देखने आते हैं और यहाँ से तकरीबन घंटे का सफर है। आप घबराएं नहीं, मौसम ठीक हो जाएगा, बाबा जी ने तसल्ली दी। आप यहाँ ही क्या फरमाते हैं? सैयद ने सवाल किया। खान बाबा थोड़ा सा मुस्कुराने के बाद गोया हुए। नहीं बेटा जी, मेरा घर तो यहाँ से 20 मिनट के फासले पर है। मेरा एक बेटा और बहू है। जब से शरीके हयात ने साथ छोड़ा तो मैं खुद को बहुत तन्हा महसूस करने लगा था। फिर मैंने सोचा क्यों ना जो बाकी जिंदगी बची है खिदमत इंसानियत के लिए वक्फ कर दूं। तो तब मैंने यहाँ छोटा सा कमरा बनवाया, साथ ही छोटा सा बरामदा, जहाँ पे आकर कुछ मुसाफिर कुछ देर आराम कर लेते हैं। चूंकि जगह जरा वीरान है और अक्सर मौसम की खराबी या सफर की थकान के बाद यहाँ तक सफर करने के बाद लोग थक कर रुक जाते हैं, तो अब रफ्ता रफ्ता यहाँ रौनक लग गई है। अभी एक किस्म की आरामगाह बन गई है। बाबा जी कुछ देर रुके, फिर कहने लगे, पहले तो बेटा मैं सब अकेले कर लेता था। अब मेरे बेटे और बहू के बहुत जोर देने पर 2 लड़के रख लिए हैं, जिनको माकूल तनख्वाह दे देता हूँ। वो रात को भी चले जाते हैं, कभी रुक जाते हैं। दुनिया में अल्लाह पाक ने बहुत से लोग पैदा किए हैं और वो खुश नसीब होते हैं जो कि अल्लाह के दिए हुए माल से उसके बंदों की मदद और खिदमत करते हैं। सुभान अल्लाह। खान बाबा कुछ सोचकर मुस्कुराने लगे। बुजुर्गवार, तो आपको इस कारोबार में मुनाफा भी होता है क्या? गफूर चाचा को ये सब अच्छा लगा तो पूछने लगे, मुनाफा कैसा बेटा? ये तो अल्लाह का घर है, इधर जो आता है उसका मेहमान होता है। मैं बस इसकी मदद से उसके मेहमान की खिदमत कर देता हूँ। वो है ना ऊपर बैठा, खुद ही रिस्क देता है। पहले पहल तो मैं और मेरा बेटा मिलकर अखराजात पूरे करते थे। फिर कोई अरसा पहले की बात है, यहाँ कुछ लड़के आए तुम लोगों की तरह, जवान और खूबसूरत। खान बाबा ने सबकी तरफ बारी बारी देखा। उस दिन भी मौसम खराब था। उन्होंने यहाँ रुक कर रात गुजारी। उस वक्त सिर्फ एक कमरा था। फिर ना जाने अल्लाह ने उनके दिल में क्या ख्याल डाला कि जाते जाते वो एक कसीर रकम दे गए। उनमें से एक बच्चे ने ये सब तामीर करवाया, अल्लाह उसे खुश रखे। यही नहीं, वो हर माह आज तक अच्छी खासी रकम दे जाता था, मगर वो खुद आज तक दोबारा नहीं आया। आगे कभी फोन पर बात करता था। बाबा जी एकदम अफसरदा हो गए। लो बच्चों, बातों बातों में वक्त का अंदाजा नहीं हुआ। इससे कबल के इशा का वक्त हो जाए, कुछ खा लिया जाए। बाबा जी उठने लगे तो वो सब भी जो उनकी बातों में खोए हुए थे एकदम चौंके। आप कोई तकल्लुफ ना करें प्लीज, हमें भूख नहीं है, अली ने कहा। बेटा मौसम पता नहीं सुबह तक ठीक हो, अभी तो सफर करना भी मुनासिब नहीं। बाबा जी बाहर जाने ही लगे कि दरवाजा बजने की आवाज पे सब चौंके। अरे घबराओ नहीं, मेरा बेटा होगा, इस वक्त आता है, मगर आज क्यों आया इस मौसम में? वो खुद कलामी करते करते बाहर निकल गए। यार यहाँ तो मोबाइल भी नहीं चल रहा, घर वाले परेशान हो गए, अब्दुल्ला ने खदशा जाहिर किया। वो सब परेशान थे कि ना जाने कब मौसम ठीक होगा। कुछ देर में खान बाबा अंदर आए और मुस्कुराकर कहने लगे, लो भाई, अल्लाह पाक ने खाना भी भेज दिया। मेरा बेटा आया था, वो दे गया। उसे मालूम था आज कोई ना कोई मेहमान आएगा। उन्होंने खाने का शॉपर चटाई पर रखा तो अली ने आगे बढ़कर बर्तन उनके हाथ से पकड़ लिए और खाना डालने लगा। मैंने कहा था कि मत जाने दें बच्चों को, मगर किसी ने भी मेरी बात नहीं मानी। अब जान पे बन गई है ना सबकी। बेगम अब्दुल राफे गुस्से से लाल हो रही थी। अब्दुल राफे साहब जैद के पापा और सलीम साहब अली के पापा सबके नंबर्स मिला रहे थे, मगर सबके नंबर्स मुसलसल बंद थे। आप लोग फिक्र न करें, वहां अक्सर सर्विस नहीं आती, वरना वो खुद राब्ता करते। उसामा ने तसल्ली दी। तुमसे कहा था साथ चले जाओ, सब निकम्मे इकट्ठे करके भेज दिए।
ساما کی ماما بیگم ارشد اسی پر غصہ کرنے لگی۔ اپنی اپنی جگہ سب پریشان تھے۔ مجھے لگتا ہے کہ ہمیں ان کے پیچھے جانا چاہیے، عبدالرافع صاحب نے تجویز دی۔ آگے ان کی فکر کیا کم ہے، اوپر سے آپ بھی، کوئی ضرورت نہیں ہے، اپنے اس غفور کو فون کریں۔ بیگم عبدالرافع حد سے زیادہ پریشان تھی۔ رابی جو کہ کچھ لینے آئی تھی، سب کی باتیں سن کر اوپر اپنے کمرے میں جا کر حفصہ کو کال کرنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں دوسری طرف سے ان کی آواز سن کر بے چینی سے کہنے لگی، یار سب اتنے پریشان ہیں، مجھے لگتا ہے ہمیں سب کو بتا دینا چاہیے کہ وہ کس مقصد کے لیے گئے۔ نہیں رابی، ابھی نہیں، کل تک دیکھتے ہیں، ابھی کیا پتا وہاں سگنل نہ ہو، بس تم دعا کرو سب ٹھیک ہو، حفصہ نے سمجھداری سے کہا۔ آج جامعے کی سب طالبات اور استانیاں بہت خوش تھیں۔ آج ان کے جامعے میں ایک بڑی سی تقریب تھی، سب اپنی اپنی تیاری میں مگن تھی۔ 4 منزلہ عمارت پر مشتمل یہ بنات لڑکیوں کا جامعہ تھا، جہاں مختلف جگہوں سے آئی ہوئی بچیاں زیر تعلیم تھیں۔ اچانک دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی تو آمنہ باجی نے سامنے دیکھا اور کہا، آ جاؤ۔ السلام علیکم باجی۔ ایک چھوٹی بچی اندر داخل ہوئی تو آمنہ باجی اسے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ جی بیٹا، کیا بات ہے؟ باجی جان، یہ عالمیہ کلاس کی طرف سے ہے، باجیوں نے باجی تجریان کے لیے پرچی دی ہے۔ وہ ڈرتے ڈرتے آگے بڑھی اور پرچی پکڑ کر فوراً بھاگ گئی۔ آمنہ باجی نے مسکرا کر پرچی پکڑی اور کہنے لگی، بھئی تجریان آ جاؤ واش روم سے باہر، ایک اور محبت نامہ آ گیا۔ انہوں نے اونچی آواز میں کہا۔ واہ بھئی، لگتا ہے پھر کوئی پیغام آیا ہے باجی تجریان کے لیے، سلمہ باجی نے اندر داخل ہوتے ہوئے کہا۔ آخر کو تجریان پھر تجریان ہے نا، سب کے دل جیت لینے والی۔ صوبیہ باجی بھی ابھی ابھی کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ انہوں نے آمنہ باجی کے سامنے بیٹھتے ہوئے کہا، یہ دل جیتنا نہیں ہوتا، تجریان نے ویسے ہی ساری بچیوں کو بگاڑ کر رکھا ہوا ہے، ورنہ ہم بھی اتنے عرصے سے یہاں ہی ہیں، کسی کی مجال نہیں سامنے سے گزر بھی جائے۔ سلمہ باجی نے تیوری چڑھائی۔ یہی تو فرق ہے نا باجی، آپ اپنے غصے اور رعب کے لیے مشہور ہیں اور وہ اپنے نرم مزاجی کے لیے، اور آج کل کا دور ایسا ہے کہ کوئی غصہ برداشت نہیں کرتا۔ صوبیہ باجی اپنے نام کی ایک تھی، کہاں سن سکتی تھی تجریان کے بارے میں کوئی بات۔ اچھا ذرا پرچی پڑھو تو کیا لکھا ہے؟ انہوں نے سلمہ باجی کو نظر انداز کیا اور آمنہ باجی سے کہا۔ جی تو لکھا ہے، پیاری باجی جان، آج ہماری تقریب ہے، پھر ہم پتہ نہیں یہاں رہیں نہ رہیں، آپ ہماری فرمائش پر آج لال جوڑا پہن لینا جو ہم سب نے آپ کو گفٹ کیا تھا، اللہ آپ سے راضی ہو۔ آمنہ باجی مزے لے لے کر پڑھ رہی تھیں کہ تجریان بھی آ گئی۔ بری بات ہے کسی کی پرچی نہیں پڑھتے، اس نے ہلکا سا مسکرا کر آمنہ باجی کو دیکھا۔ ہم پر حلال ہے تمہاری ہر چیز، آخر کار 7 سال کا ساتھ ہے، اب بچوں کی فرمائش پوری کرتے نا، صوبیہ باجی نے مسکرا کر کہا۔ ہاں، اب نیا قانون نکلے گا کہ طالبات کی فرمائش پر استانیاں کپڑے زیب بند کریں گی، سلمہ باجی نے جل کر کہا اور باہر نکل گئیں۔ ان کی بات سے تجریان کی آنکھیں نم ہو گئیں، وہ بھی باہر نکل گئی۔ توبہ ہے، اس سلمہ باجی کو اللہ پوچھے کیوں اس کے پیچھے پڑی رہتی ہیں۔ 7 سال ہو گئے ہمیں یہاں، ایک بھی دن جو اس لڑکی نے کسی کو جواب دیا ہو یا کسی کا برا چاہا ہو، اتنا صبر، آفرین ہے اس پہ۔ صوبیہ نے آمنہ کی طرف دیکھ کر کہا۔ سچ کہہ رہی ہو، اور پورے 3 سال ہونے کو آئے ہیں، گھر بھی نہیں گئی، آبا جان نے بھی ساری ذمہ داری اس پر ڈال رکھی ہے، دیکھنا اللہ اسے بہت اجر دے گا۔ آمنہ باجی نے دعا دی۔ آمین یا رب العالمین، اللہ اس کی نصیب بہت روشن کرے۔ ویسے ایک بار کہہ تو رہی ہے کہ گھر جانا ہے، صوبیہ باجی نے کہا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔